अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। तहरीक इंसाफ के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात का अगला राउंड मंगल को शुरू होगा और तहरीक इंसाफ ने परवेज़ इलाही के घर पर छापे के दौरान जो सूरत हाल पैदा हुई उसको मुज़ाकरात को सबूताज करने की कोशिश करार दिया। और साथ ही साथ इमरान खान ने कहा है कि अगर 14 मई को कौमी असम्बली तहलील नहीं की जाती तो तहरीक इंसाफ शायद मुज़ाकरात का हिस्सा मजीद ना रहे। इसी के साथ साथ ये भी देखने को आया है कि जो मुज़ाकरात जारी हैं और तहरीक इंसाफ इन खदशात का इजहार भी कर रही है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो तहरीक इंसाफ ने काउंटर जो स्ट्रेटजी हम कहें कि वो हिकमत अमली भी तैयार रखी है कि सड़कों पर निकला जाएगा। अब सूरत हाल जो है वो किस तरफ जाएगी। दूसरी जानिब वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने भी वज़ीर आज़म को तहरीक इंसाफ के साथ होने वाले मुज़ाकरात से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी है। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब और MQM के सीनियर रहनुमा है मोहम्मद अबू बकर साहब। और अबू बकर साहब जो तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात हैं उनका हिस्सा भी रहे। साथ ही साथ हमें कुछ देर बाद जुल्फ़िकार अली बदर साहब ज्वाइन करेंगे जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के तर्जुमान हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब। इस वक्त आप देखें कि जो लाहौर में सूरत हाल पैदा हुई, अब तहरीक इंसाफ उसको ये करार दे रही है कि ये शायद मुज़ाकरात को सबूताज करने की कोशिश है। अब वज़ीर आज़म साहब ने फ़ोन किया, जो चौधरी सालिक हुसैन साहब हैं उनको वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का बयान आया कि उनका कोई हाथ नहीं है। तो फिर आप क्यों ये डाउट क्यों है कि हुकूमत शायद सबूताज करने की कोशिश कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुझे समझ नहीं आ रही कि इसहाक़ डार कह रहे हैं कि ये हुकूमत का कोई हाथ नहीं है। क्या वो ये कहना चाहते हैं कि ये कोई और करा रहा है? मतलब देखिए ना, सिंपल सी बात है ना, या तो ये फेडरल गवर्नमेंट जिसमें या प्रोविंशियल गवर्नमेंट अगर करा रही है, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट के इख्तियार में नहीं है। सर वहाँ तो निगरान हुकूमत है ना, निगरान हुकूमत के इख्तियार में नहीं है इस किस्म की चीजें कराना। अच्छा, इस किस्म की पॉलिटिकल विच हंट उनके इख्तियार में नहीं है, ये उनके मैंडेट से बाहर। वो ये इस तरह नहीं कर सकते कि जो दूसरी एक पॉलिटिकल पार्टी के घर विच वो करके वो करे। हाँ। ये उनके मैंडेट से बाहर है। अच्छा। ठीक है, एक बात। और अगर वो करा रहे हैं तो वो किन के नॉमिनेटेड लोग हैं? ठीक है, यही लोटा अपोजिशन और शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट। तो फिर इसका मतलब है ये इनडायरेक्टली करा रहे हैं थ्रू प्रॉक्सी वॉर, मतलब प्रॉक्सी लगवा के कर रहे हैं। और या फिर ये कह रहे हैं कि ये हम लोग नहीं कर रहे, ये तीसरी पावर कर रही है, जिसका मतलब है वो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे हैं। ठीक है, वन वे और अनदर वे ये जो भी हो रहा है ये वो चीजें हो रही हैं जो किसी जमाने में 1990s में जो एहतसाब का होता था ना, जिस तरीके से सैफ उर रहमान का था, और विच हंट और उनके साथ कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से राना सनाउल्लाह के साथ जब हुआ था, ये उसी तरह की चीजें खुद अभी राना सनाउल्लाह करवा रहा है। लेकिन आपको नून लीग की नीयत पे शक है कि शायद वो मुज़ाकरात को संजीदा नहीं ले रहे? नीयत पे शक नहीं है, मुझे उन पे यकीन ही नहीं है। शक तो उस पे होता है ना। मैं ये समझता हूँ कि ये लोग अच्छी नीयत से करा नहीं रहे। क्यों? इनके अंदर का जो खौफ है वो इनको ये सही काम करने देगा। सर आपके साथ मुज़ाकरात में वजीर कानून है, वजीर खजाना है, साद रफीक साहब हैं, तो संजीदगी क्या हो? इट डजंट मैटर जी, इट डजंट मैटर। इनमें से मेरे लिहाज से ये है, मैं ये समझता हूँ कि इट इज जस्ट एन आई वॉश एज फार एज, ये मेरा पर्सनल जाती वो है। ठीक है, अब रही बात ये कि गवर्नमेंट को इन सब को पता है कि आज ये इलेक्शन में जाते हैं तो ये लोग नहीं जीते, दे डू नॉट स्टैंड अ चांस। ठीक है, अगर ये उसके बावजूद भी जाते हैं, मैं इनको ऑनेस्टली मैं इनको सलाम करूंगा कि ये इन लोगों में दम है। मतलब जानते हुए भी ये अवाम के साथ कि ये इस वक्त कमजोर है, अवाम में जाने को तैयार है। अगर देखें, मैं आपको बताता हूं क्यों ये लोग, किसी को तंदूर मिल रहा है, किसी को क्या मिल रहा है, इलेक्शन हुआ है, ये क्यों इस तरह कर रहे हैं? They do not, इनको पता है कि ये अपने पार्टी टिकट पे इनको लोग वोट छोड़ो, अगर किसी ने इनको छितरौल ना कर दी तो और बात हो जाएगी, वोट तो दूर की बात है। तो दैट इज वाई ये लोग अभी एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जा रहे हैं। कोई तंदूर के साथ जा रहा है तो कोई रोटी के साथ जा रहा है। तो माजी में भी हुआ था, सेनेट में वो इंडिपेंडेंट आए थे, इवन मुशाहिदुल्लाह खान साहब। उस वक्त ये हुई थी कि उनकी पूरी पार्टी डिस्क्वालीफाई हो गई थी, लेकिन अभी तो नहीं है ना। अभी तो नहीं है ना। सर अबू बकर साहब से बात करते हैं। अबू बकर साहब, आप तो इन मुज़ाकरात का हिस्सा भी रहे थे और मुज़ाकरात में आप शामिल थे। बाहर तो बड़ी गर्मा गर्मी आप देखें जो लाहौर में सूरत हाल पैदा हुई, मुज़ाकरात के अंदर आप क्या समझते हैं? तहरीक इंसाफ ने जो मुतालबात रखे थे
آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں بھی ایسی کوئی گرما گرمی تھی یا آپ سمجھتے ہیں کہ بڑے اچھے اور پازیٹیو ایک وہ مذاکرات رہے؟ بہت بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں جو فرسٹ ڈے جو ملاقات تھی اور مذاکرات کے لیے ہم پہنچے تو ایم کیو ایم کی جانب سے مجھے بھیجا گیا تھا اور ساتھ میرے کشور زورا باجی تھیں جی. اور تحریک انصاف سے 3 لوگ تھے, 2 پیپلز پارٹی سے تھے, سینئر ترین رہنما تھے جی. نون لیگ کے تھے. اور جب مذاکرات کا آغاز ہوا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی مذاکراتی عمل کو دیکھ کے کہ الحمدللہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی میں ابھی بھی وہ بل موجود ہے کہ وہ مسئلے اور مسائل کو ٹیبل پر بیٹھ کر حل کر سکتے ہیں اور کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. بہت خوشگوار موڈ میں بات چیت ہوئی اور ایک دوسرے کے موقف کو سب نے بڑا تحمل کے ساتھ سنا اور جو حقیقت پہ مبنی باتیں تھیں اس کو تسلیم بھی کیا جا رہا تھا. وہاں پہ 2 چیزیں ہماری موجودگی میں ڈسکس ہوئی کہ ایک تو پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے کہ 14 مئی کو چونکہ سپریم کورٹ نے اناؤنسمنٹ کیا ہوا ہے کہ آپ الیکشن کرائیں. جی. دوسری طرف جو حکومتی جماعت ہے ان کا موقف تھا کہ چونکہ جون کے اندر بجٹ ہے اور 14 مئی کو ہمارے پاس کوئی انتظامات نہیں ہوئے تو 14 مئی کو الیکشن نہیں کرائے جا سکتے. ہم چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں ایک ہی دن الیکشن کرایا جائے. جو ملک کی معاشی صورتحال ہے اور جو اس وقت پرووائڈ کرنے سے اداروں نے اپنے جیسے سیکورٹی کے حوالے سے اداروں نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس اس وقت نفوس نہیں ہے کہ ہم پرووائڈ کر سکیں بارڈر کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے. تو اس پہ حکومتی جماعت کی طرف سے یہ موقف تھا کہ کیونکہ جون میں بجٹ ہے تو بجٹ ہو جائے. بجٹ ہونے کے بعد ایک ٹریڈ پالیسی کا بھی ان کا ہے پروگرام, تو اس کے بعد ہم ایک دن پورے ملک میں الیکشن کا انعقاد کے لیے کوشش کریں. اور ادھر انہوں نے اس بات کو نوٹ کیا اور جو پی ٹی آئی کے ساتھی بیٹھے ہوئے تھے ان کو بھی اس بات کا ادراک تھا کہ ہاں جون میں چونکہ بجٹ آتا ہے اور ایک بڑا مرحلہ ہوتا ہے کسی بھی حکومت کے لیے تو اس پہ سوچا جا سکتا ہے, بات کی جاتی ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے بھی اب اس پوائنٹ کو لکھنا تھا. باقی تو وہ پرمیشن اپنے لیڈر سے لیتے, انہوں نے اس چیز کو نوٹ کیا کہ ٹھیک ہے ہم اپنا آپ کا یہ پیغام جو چیز ہے تو اس میں 2-3 چیزیں تھیں جو کہ ایک دوسرے سے شیئر کی گئی تھی اور پھر یہ طے ہوا کہ پھر نیکسٹ جو سیشن ہوگا اس کے اندر پھر بیٹھ کے مزید ہم اس کو ایک تحریری شکل میں لے کر آئیں گے. تو اس کے بعد یہاں پہ مذاکرات ہو رہے تھے اور انفارچونیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ ایک لاہور میں واقعہ رونما ہو گیا. اور لیکن ابو بکر صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت بھی 8 اکتوبر سے پیچھے آنے کے لیے تیار ہے, فلیکسیبلٹی حکومت بھی شو کر رہی ہے. حکومت نے یہ کہا تھا کہ الیکشن ایک دن ہو, جولائی کا مہینہ گزر جائے, جولائی کے آخری اشرے تک جو ہے نا بجٹ اور ٹریڈ پالیسی آ جائے گی, اس کے بعد بیٹھ کے طے کیا جا سکتا ہے کہ وہ اکتوبر میں کرائے یا اکتوبر سے آگے جائے یا 15 دن 20 دن پیچھے جائے. لیکن یہ کہ جولائی کے جون اور جولائی کو کراس کر دیا جائے تو یہ تھا. اور انہوں نے اس بات کو اپنے پاس نوٹ بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اپنی قیادت سے اس پر بات کریں گے. جی سر, آپ میری موجودگی میں تو اس حد تک بات ہوئی تھی اور بڑے خوشگوار ماحول میں بات ہوئی تھی. ٹھیک ہے, تو سینیٹر صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جولائی کے آخری اشرے میں پھر ہم طے کریں گے کہ کب کروانے ہیں. دیکھیں میں ابو بکر صاحب پرابلی بہت معصوم لگتے ہیں باتوں سے کہ جولائی گزر جائے, 8 اگست کو تو ویسے بھی ختم ہو جانا ہے, مدت پوری ہو جاتی ہے, مطلب پھر ہم مذاکرات کیوں کر رہے ہیں کہ ہم جولائی کے آخری مہینے میں بیٹھ کے طے کریں گے کہ کب ہونا ہے. اس کا مطلب دیکھیں, اب ہوتا یہ ہے کہ اس کا مطلب اگر آپ مجھ سے پوچھیں اور اگر میں تھوڑا سا اپنے دماغ میں ایک جاسوس کو ڈال کے کہوں تو میں کہوں گا اس کا مطلب یہ تو الیکشن اکتوبر میں بھی نہیں کرانا چاہتے ہیں. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ آخری اشرہ آف جولائی کا مطلب ہے 8 اگست کو تو ویسے بھی حکومت ختم ہو جاتی ہے. یہ پھر ابو بکر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ وہاں پہ میں بتا رہا ہوں نا, میں ویسے بتا رہا ہوں نا, وہاں پہ بات ہے تحریک انصاف کا جو موقف ہونا چاہیے, مجھے نہیں پتا ہوں کہ ان کا کیا وہ کہہ رہے ہیں, لیکن تحریک انصاف کا موقف یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں ایک لیگل پوائنٹ چاہیے بجٹ کے لیے.
ट्रेड पॉलिसीज कोई भी ला सकता है. ट्रेड पॉलिसी इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू अपहोल्ड द कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन बजट इज इंपॉर्टेंट फॉर रनिंग द कंट्री, कंटिन्यूटी ऑफ द बजट वो इंपॉर्टेंट है. उसके लिए आप मई में जो भी बातें करनी है, 6 जून, 7 जून, 10 जून तक आप बजट, 6 जून तक नॉर्मली बजट पेश हो जाता है. बजट पेश हो गया, दैट्स इट, आप डिसॉल्व कर लें. 15 जून तक आप डिसॉल्व कर लें. आपने अगर फर्ज करें ट्रेड पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसको अभी बैठ जाए, शामों को बैठे, दिन को बैठे, बजट ट्रेड पॉलिसी भी जून तक करके उसी के साथ करके उनको करने, कोई हमें कोई कम उसमें कोई वो नहीं है. जून के मिडिल में आप लोग डिसॉल्व करें. जुलाई अगस्त, जुलाई के पहले उसमें हज है. हज की जो आखिरी फ्लाइट आती है वो तकरीबन 15 अगस्त तक आ जाएगी. वो भी आप 15 अगस्त और 20 अगस्त के दरमियान में या 25 अगस्त के साथ आप अपना आराम से इलेक्शन करवाएं. अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह, दैट इज हाउ इट इज. लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि जी हम लोग जुलाई के आखिरी अशरे में बैठ के दोबारा बातचीत करेंगे, मैं ये समझता हूं कि यहाँ पे या तो दाल है ही नहीं और या उसमें थोड़ा सा काला नहीं, बहुत ज्यादा काला. लेकिन सर फिर वही अबू बकर साहब से पूछते हैं ना कि अबू बकर साहब जब ये तजवीज़ हुकूमत ने रखी तो वहाँ पे शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद थे, फवाद चौधरी साहब मौजूद थे, बैरिस्टर अली जफर साहब मौजूद थे, उन्होंने कोई एतराज़ नहीं उठाया इस बात पर? देखिए, इसमें मैंने ये कहा कि यहाँ से उनकी तरफ से एक तजवीज़ आई, हुकूमत की तरफ से एक तजवीज़ दी गई और उन्होंने कहा कि जून में चूंकि बजट है तो जून में तो इलेक्शन सवाल ही नहीं पैदा होता. और उसके बाद 2 महीने रह जाते हैं, तो 2 महीने अगस्त में आपका टेन्योर पूरा होता है. उसके बाद 3 महीने के अंदर आपको इलेक्शन कराना होता है. वो सितंबर भी हो सकता है, अक्टूबर भी हो सकता है, क्योंकि 90 दिन के अंदर हुकूमत के जाने के बाद आपको इलेक्शन कराने हैं. तो इस पे बात हुई थी कि पहला जो मसला है वो है बजट का. तो ये जो 14 मई की बात हो रही है पंजाब के इलेक्शन, इसमें तो हुकूमत का बिल्कुल क्लियर मौकूफ है कि हम ये इसमें प्रोवाइड नहीं कर सकते, हम इसमें किसी किस्म का असिस्टेंस नहीं प्रोवाइड कर सकते. तो उनका मौकूफ था कि ठीक है, हम तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है हम उसके मुताबिक चले. उन्होंने बोला ये आप कहा कि आप चले, लेकिन हम इसमें किसी किस्म की, क्योंकि पैसे भी हमारे पास नहीं है और हम इलेक्शन कमीशन ने भी जो सुप्रीम कोर्ट पे लिख के दे दिया है कि हमें वो फैसिलिटेशन नहीं मिली. तो ये तो बात क्लियर हो गई. अब जहां तक था कि अगला इलेक्शन, इस पे इत्तेफाक है कि एक दिन होना चाहिए और वो इलेक्शन हुकूमत ये कहती है कि अपने मुंतखब जो उसका टेन्योर है उसके मुताबिक होना चाहिए, जबकि पीटीआई का मौकूफ है कि वो इलेक्शन चाहते हैं कि जून के अंदर या जुलाई के अंदर का है. तो ये एक थी, और वो क्योंकि पहली नशिश थी, उन्होंने कहा कि आपका मौकूफ हम अपने लीडरशिप को दे देंगे. बिल्कुल दे देंगे. लेकिन अबू बकर साहब यहाँ पर एक नुक्ता है कि अब हम क्या ये भी कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ जो 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस का मामला था उससे पीछे हट गई है. अब तहरीक इंसाफ भी चाहती है कि चलें पंजाब को छोड़ें, फिर एक ही मरतबा मुल्क भर में जो इंतखाबात कराए जाएं. देखिए, एक इलेक्शन पे तो उस वक्त ये बात जो की जा रही थी, तो इस बात पे उन्होंने 100% उन्होंने, लेकिन उनकी बातों से, गुफ्तगू से अंदाजा हो रहा था कि इस बात पे कायल हो रहे हैं वो कि चलो एक दिन अगर इलेक्शन के ऊपर कोई कंसेंसस बन जाता है तमाम जमातों का, तो क्योंकि इधर भी जो हुकूमत की तरफ जो जमातें हैं वो एक जमात नहीं है, यहाँ तो एक इत्तेहाद है. तो ये बात हुई कि फिर हम अपने इत्तेहादियों से भी, जो नून लीग है, उन्होंने कहा कि हम मजीद जो हमारे इत्तेहादी जो इस वक्त इस मुज़ाकरात में शामिल नहीं, उनसे भी मशावरत करते हैं. उन्होंने कहा कि हाँ सही है. मैंने भी ये तजवीज़ दी थी कि भाई आप तो पीटीआई एक जमात है और आपके पास एक लीडर है इमरान खान, लेकिन इधर चूंकि कई जमातें इत्तेहाद में शामिल है तो उसमें जरूरी है कि वो सबको ऑन बोर्ड लेंगे, तो इसमें टाइम लगेगा. और शायद ये 2-3 दिन का जो वक्फा रखा था इसीलिए कि वो तमाम सियासी जमातें जो उस मुज़ाकरात के अंदर उनके नुमाइंदे शामिल नहीं है, लेकिन उनको भी ऑन बोर्ड लिया जाए, उनको भी सरबराहों से बातचीत की जाए. तो अब देखें, मंगल को तो बुलाया है दोबारा. चलिए यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू का आगाज करते हैं. प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद. सेनेटर साहब, एक तरफ आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, मंगल की तारीख तयशुदा है कि पार्लियामेंट में मुज़ाकरात होंगे, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि अगर 14 मई को असेंबली तहलील ना हुई तो आप सड़कों पर निकलेंगे, मुज़ाकरात जो हैं वो ख़त्म कर देंगे. देखिए, इस तरह है, 2 चीज़ें हैं. एक चीज़ है, और मुझे अफसोस होता है कि जब हम कानून बनाने वाले और हमारे अंदर ऐसे लोग जो कानून
کے رکھوالے بھی ہیں, مطلب لائرز, اور بڑے پائے کے لائرز ہیں. اور دوسری طرف ہم نے قانون بنایا ہوا ہے کہ جس میں آرٹیکل 224(2) جو مین ہے کہ بھئی جو بھی اگر کوئی بھی حصہ پروونشل یا نیشنل اسمبلی ٹائم سے پہلے ڈیزالو ہو جاتا ہے 90 ڈیز کے اندر ہو جائے, یا تو یہ شک ہم ہٹا دیں مل کے, بالکل ٹھیک ہے. اور جب تک یہ شک ہے اس وقت تک اس نے ٹائم سے ہونا ہے. اب ایگریڈ پیسے نہیں ہیں ملک کے پاس, مانتا ہوں نہیں ہے, پیسے پہلے بھی نہیں تھے. ایگریڈ حالات اچھے نہیں ہیں, حالات 8 اکتوبر نہیں حالات جو تھے نا, ایک تو 8 اکتوبر تک ویسے ٹھیک نہیں ہوں گے, نمبر 2 2008 میں بھی ٹھیک نہیں تھے, 2013 میں بھی ٹھیک نہیں تھے, لیکن الیکشنز ہوئے تھے, ٹھیک ہے. اب بات آ جاتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ شاید ان لوگوں کے دل میں شاید اس ملک کے لیے کوئی یہ چھائی کی جگہ رہ گئی ہو, کوئی چنگاری رہ گئی ہو, ٹھیک ہے. تو ہم اس کو ایکسپلائٹ تو نہیں سب ہے, ہم اس کو ایکسپلور کر کے دیکھتے ہیں کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ چلو ہم مل کے کر لیتے تو ہم لوگ ایک ڈیٹ کہ اگر سارے ایک ساتھ ہو جائے کر لیتے. اچھا, اس کو ہمیں لیگل کور دینا پڑے گا. قانونی کور مینز ہمیں کانسٹیٹیوشن کو ون ٹائم امینڈمنٹ کر کے وہ ڈیٹ دینی پڑے گی, کیونکہ ایز پر وہ تو بات کی بات ہے نا, وہ تو بات کی بات ہے, ٹھیک ہے. اب آ جاتی ہے بات کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشنز ابھی ہونے چاہیے. انہوں نے کہا پیسے نہیں, ہم نے کہا وہ بیٹھ جاتے ہیں. ہم یہاں پہ مئی کہہ رہے ہیں, آپ یہاں پہ اکتوبر کہہ رہے ہیں. اس کے درمیان میں اگر کر کے لے آ دیتے تو جولائی اگست آ جاتی ہے, بالکل آ جاتی ہے. ہم درمیان میں آ سکتے ہیں, نہیں پھر اس لحاظ سے تو اکتوبر بھی آ سکتا ہے, نومبر بھی آ سکتا ہے, دسمبر بھی آ سکتا ہے, اگلے سال بھی آ سکتا ہے, اس کے اگلے سال بھی آ سکتا ہے, اگلے 100 سال کے لیے نہیں آ سکتا. دیکھیں پھر آپ آنے کو پھر بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ ملنا چاہتے ہیں, آپ کی اور میری بات چیت نہیں ہے, آپ مجھے کہتے ہیں میرے محلے میں آؤ, میں کہتا ہوں میرے محلے میں آؤ, ہم درمیان میں آ کے مل سکتے ہیں, ٹھیک ہے, درمیان آ کے مل لو. اگر آپ کی نیت صاف ہے, اگر نیت صاف نہیں ہے تو پھر میرے بھائی چیزیں جو مرضی کر لو کچھ نہیں ہوگا. پھر جو خواجہ آصف کہہ رہے ہیں نا, پھر وہی چیز ہوگی. اور خواجہ آصف کو پتہ ہے کہ ان کی نیت صاف نہیں ہے, ہی نوز ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے. اب رہی بات, انہوں نے بات کی ہے کہ ان کی جو 13 پارٹیاں ہیں وہ مل کے آ رہے ہیں. بھائی میرے تو ملنے سے پہلے مشورہ کر لو نا. آپ لوگ تو مل کے ایک پوائنٹ ایجنڈا پہ آ رہے ہو, سب کو پتہ ہے ایک پوائنٹ ایجنڈا کیا ہے. فضل الرحمان نے کہہ دیا تھا کہ میں تو بات ہی نہیں کرتا ہوں, لیکن یہ لوگ جو کہہ رہے میں مان لوں گا, تو بات ختم ہو گئی. پیپلز پارٹی بیچ میں شامل ہے, ایم کیو ایم بیچ میں شامل ہے, نون لیگ بیچ میں شامل ہے, باقی سارے بیچ میں شامل ہیں. تو اس میں سے ایک کا دکھ ایک دو پارٹی والے رہ گئے, ان کو اب وہ ویسے بھی نہ نہیں کہیں گے, وہ ویسے بھی نہ کہیں گے. اے این پی والے وہ کہہ رہے کہ بھئی ہمیں خان صاحب سے ملاقات کروا لو, اے پی سی کے لیے. تو دیر از سم تھنگ. تو either for the largest interest of the country, let's come together. ٹھیک ہے, تو or we will go through the constitutional way. Constitutional way is 90 days, otherwise our right. آپ پھر سب کو اندر کرو نا, جیسے یہ کر رہے ہو ویسے سب کے گھروں میں بھیجو. جتنے بھی اپوزیشن ہے, چاہے ان کا جو ووٹر ہے اس کو بھی اٹھا کے جیل میں ڈالو. ٹھیک ہے, پھر آپ کس بات کا وہ کر رہے ہو, کیا بھرم اور کس چیز کی بھرم. ٹھیک ہے, تو ابو بکر صاحب آپ کا سیاسی تجربہ کیا کہتا ہے, جو مذاکرات آپ کی موجودگی میں ہوئے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف ہوئی یا حکومت کس نقطے پر آ کر اتفاق کر سکتے ہیں؟ جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر اگست ہو سکتا ہے یا جولائی ہو سکتا ہے, تو آپ کا سیاسی تجربہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ مذاکرات کا عمل شروع ہوا. ہماری جماعت اس بات پہ متفق تھی کہ سیاسی لوگ آپس میں بیٹھ کے مسئلے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. جیسے کہا کہ فضل الرحمان صاحب کا اپنا ایک اسٹانس تھا اور ہمارا اپنا تھا, تو پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم اور ہم لوگوں کا ایک موقف تھا کہ ٹھیک ہے, بہت زیادہ پولرائزیشن بڑھ گئی ہے تو کم از کم ایک ملاقات ہونی چاہیے, بیٹھ کے وے آؤٹ نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے. ملاقات ہو گئی اور اس کے اوپر ظاہر سی بات ہے کہ ایک ملاقات ہوئی, دوسری ملاقات ہوئی, اب منگل کو تیسری ملاقات ہو رہی ہے. تو ان ملاقاتوں کے اندر سے ہی راستہ نکلتا ہے اور بہتری کی طرف سیاسی جماعتیں جاتی ہیں. تو لیٹس سی کہ کل منگل کو جو میٹنگ ہوتی ہے اس میٹنگ کے اندر کیا
पीटीआई की तरफ से क्या मौक़िफ़ चलिए सर, अगर हम मुज़ाकरात को बिल्कुल, अगर हम मुज़ाकरात को छोड़ भी 90 दिन की बात हो रही है ना, देखें 90 दिन का तो पीरियड गुजर गया आइन के मुताबिक, जो बताते हैं कि वो तो गुजर गया। अब वो चाहे एक दिन आगे चला गया या 10 दिन आगे चला गया, लेकिन वो 90 दिन के अंदर तो इलेक्शन नहीं हो पाया ना, तो इसका मकसद कि उसकी तो वायलेशन हो गई है। अब आगे मूव फॉरवर्ड देखना चाहिए, तो हमें उम्मीद है कि मिलकर सियासी जमातें हैं कोई ना कोई हल जरूर तलाश। लेकिन सर, अगर हम मुज़ाकरात को छोड़ भी दें तो एमक्यूएम क्या समझती है कि इंतखाबात जो हैं वो किस महीने तक हो सकते हैं? जुलाई तक हो सकते हैं या अगस्त तक? देखिए, हमारा तो ये मौक़िफ़ है कि इंतखाबात का जो पीरियड है, जो टाइम फ्रेम है, जो 5 साल मुद्दत पूरी होती है, उसी पे इंतखाब होने चाहिए, जो आइन और कानून के तहत आप बात कर रहे हैं। तो यही है कि 5 साल जिस दिन उसका पूरा हो जाए, उस हुकूमत को फिर 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना चाहिए और वो पीरियड पूरा होना चाहिए। सर, वो मुद्दत तो फिर 1-2 महीने से मैं अबू बकर साहब से पूरी तरह सहमत हूँ। अच्छा, वो सही कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब इनकी हुकूमत के 5 साल पूरे हो जाएं, जो कि 8 अगस्त को होगा, उसके बाद 60 दिनों के अंदर, 90 दिन नहीं, 60, क्योंकि आर्टिकल 224(1) के ये रेफरेंस दे रहे हैं। अगर असेंबली तहलील हो तो 90 दिन होता है। तो वो उसमें ये नेशनल असेंबली के इलेक्शन कराएं 8 अक्टूबर को कराएं, उसमें ये सिंध में इलेक्शन कराएं 8 को कराएं, उसमें ये बलूचिस्तान में इलेक्शन करवाएं 8 उसको कराएं। रही बात 2 असेंबलीज की, वो तहलील हो चुकी हैं एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन जिसकी ये रेफरेंस दे रहे हैं, ठीक है, आर्टिकल 224(2). उसके बाद जो आर्टिकल्स की वायलेशंस हुई हैं, उस आर्टिकल की जो वायलेशंस हुई हैं, आर्टिकल 224(2), आर्टिकल 220, आर्टिकल 52, आर्टिकल 82, आर्टिकल 86, किन किन चीजों का। अब सवाल यह है कि अगर ये नहीं कराना चाहते इनका, ना कराएं, बेशक ना कराएं। हम कोशिश करेंगे कि हम उसके लिए हम लोग सड़कों पे निकले, हम लोग वो जिन लोगों ने चाहे वो कैबिनेट है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन है, चाहे वो जो मर्जी है, जिन लोगों ने उस आर्टिकल को, उस कॉन्स्टिट्यूशन को पामाल किया है, कि जो कि 2/3 मेजॉरिटी ने बनाई थी, उनको उसी लिहाज से उसकी सजा मिलनी चाहिए। सजा मिलेगी तो डेटरेंस आएगी। लेकिन सर वरना अगर सजा ना मिले ना, तो फिर भुट्टो का जुडिशियल कत्ल हुआ था, आज आपकी कॉन्स्टिट्यूशन का जुडिशियल कत्ल हो जाएगा। उसके बाद बाकी चीजों का हो जाएगा। कहां रोकोगे? किस जगह पे रोके? वो कहते हैं ना, रोकना है तो बारिश के पहले कतरे को तुम रोको, कच्ची मिट्टी तो महकेगी, ये उसकी मजबूरी है। जब आप इस किस्म की वायलेशन कर लोगे तो फिर उसके बाद अब इसको रोकोगे कहां? फिर आप ये बात बताओ कि 8 अक्टूबर की बजाय 2023 की बजाय 8 अक्टूबर 2027 क्यों ना हो? 2027 के बाद आप ये सोचो कि 2027 के बाद ये हुकूमत ही क्यों हो? वाई पॉलिटिकल पार्टी, वाई दिस कॉन्स्टिट्यूशन? तो कह रहे हैं आइन की खिलाफवर्जी तो पहले ही हो चुकी है ना। कौन सा आइन? सर, जो पंजाब में होने थे वो तो आईनी। इसका मतलब ये है, ही एग्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन की पामाली हुई है, एंड ही इज स्टिल सिटिंग विद दोज पीपल जो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ खड़े हैं। तो अबू बकर साहब, इज दिस व्हाट वी एज लॉ मेकर, जब हम ओथ लेते हैं, MNAs, हम लोग क्या ओथ लेते हैं? इसका मतलब यह है कि ये अपने ओथ की वायलेशन कर रहे हैं। अबू बकर साहब, आप इत्तफाक करते हैं डॉक्टर साहब की इस मौकफ से? मैं तो ये कहूंगा कि देखें, ये जो आईनी और कानूनी, तो कानूनी तौर पे सुप्रीम कोर्ट में देखो तो वो भी एक मसला है ना, कि 4 जजेस ने कोई फैसले दिए हैं और 3 जजेस के, तो अक्सरियत का फैसला तो ये बिल्कुल इस फैसले के बरखिलाफ था। तो ये फिर आईनी मामलात में बहुत ज्यादा बहस की तरफ चले जाएंगे। मैं समझता हूँ कि 4 जज ने, 2 पहले फिर 2 ने फैसला दिया और अक्सरियत का फैसला ये आया कि ये जो इलेक्शन है नहीं होनी चाहिए। तो फिर उसके ऊपर मैं समझता हूँ कि इनका मौक़िफ़ है कि नहीं जी, वो तो 2 अलहदा पहले हो गए थे, बाद में 3 ने दिया, तो वो तो अभी गुजर गया। और 14 मई को हुकूमत ने क्लियर कहा है कि 14 मई को इलेक्शन नहीं करा सकते हम। तो अभी देखते हैं, लेट्स सी। अच्छा, अबू बकर साहब, मैं आपको थोड़ा सा करेक्शन करा दूं। ये जो 4-3 का या 3-2 का फैसला है, ये इलेक्शंस के ऊपर नहीं है। इलेक्शंस के ऊपर सारे जजेस कहते हैं कि भाई वो है लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। ये जो फैसला है ये सुओ मोटो के ऊपर है, आर्टिकल 184
3 کا, یہ اس کے اوپر ہے کہ کیا یہ جو چیف جسٹس جب یہ کیا تھا تو لاہور ہائی کورٹ سے یہ جو 25 نمائندے تھے ان کو ووٹ دینے کا حق حاصل نہیں ہوا. خرابی تو وہاں سے شروع ہو گئی نا. تو یہ تو بڑی لمبی بحث ہے سر. دیکھیں نا, پھر آپ بحث کر لیں, پھر کانسٹیٹیوشن کو چھوڑیں, بحث کرتے رہتے ہیں, کانسٹیٹیوشن کو چھوڑیں, کتابیں بند کریں, مزے کریں, آپ جن کے ساتھ ہیں مزے کریں, پھر تو آپ لوگ رہیں یار, اس کے بعد کانسٹیٹیوشن کو چھوڑیں یار, جس کا دل کرے, جس کی لاٹھی اس کا بھینس, بلکہ اس کی بھینسیں, ایسا تو نہیں ہے کانسٹیٹیوشن اونٹ بھی اس کو دے دیں, بکریاں بھی اس کو دے دیں. چلیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے ابو بکر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے دوبارہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اس وقت جو لاہور میں صورتحال پیدا ہوئی, یا جو تحریک انصاف کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اگر مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو ایک بار پھر تحریک انصاف سڑکوں پر ہوگی, حکومت پر مسلسل کافی تنقید کی جا رہی ہے. تو ہم بلاول بھٹو زرداری صاحب کے جو ترجمان ہیں ذوالفقار علی بدر صاحب, ان سے بات کریں گے. بدر صاحب, آپ پر بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ ایک طرف آپ تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں, دوسری جانب آپ پر الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ آپ انہی مذاکرات کو سبوتاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو لاہور میں صورتحال پیدا ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سر, آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا. دیکھیں, یہ جو الزام لگایا جا رہا ہے یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے ہی تو یہ مذاکرات کا سارا پروسیس انیشیٹ کیا. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کاوشیں تھیں جنہوں نے پی ڈی ایم کے اندر بھی تمام پارٹیوں کو قائم کیا, ان کی لیڈرشپ کو آمادہ کیا کہ مذاکرات کرنے چاہیے. اور اسی مذاکرات کے عمل کے اندر انہوں نے پی ٹی آئی کے اندر بھی لوگوں کو جو ہے اس بات پہ ٹیبل پہ لانے پہ وہ کامیاب ہوئے کہ تمام لیڈرشپ وہ آ کے بیٹھے ٹیبل پہ اور اس مذاکرات کا حل نکالے. لاہور کے اندر جو واقعہ ہوا اس کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ کو یا کسی ایک پارٹی کے اوپر الزام لگانا یہ سراسر غلط ہوگا, کیونکہ یہ جو پنجاب کے اندر اس ٹائم ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, اور وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے اس کی جواب دہ ہے کہ یہ ایکشن لاہور میں ہوا اور وہ ساری پولیس اور انتظامیہ اس کو سپروائز الیکشن کمیشن کر رہا ہے. اور لیکن بدر صاحب, آپ دیکھیں کہ وفاقی وزیر ہیں, اہم رہنما ہیں مسلم لیگ نون کے, خواجہ آصف صاحب, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دیکھیں, یہ ذاتی پرسپیکٹو ہو سکتا ہے کسی وفاقی وزیر کا, کسی انڈیویجول کا. جب پرائم منسٹر اور پاکستان کے اندر شامل تمام جماعتوں کے قائدین آمادہ ہیں تو کسی ایک بندے کے پرسپیکٹو کو ہمیں وہ امپورٹنس نہیں دینی چاہیے, اس کے پرسنل پرسپیکٹو کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, ہمیں سننا چاہیے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ تمام جماعتیں جہاں پہ اکٹھی ہیں اور وہ بیٹھ کے مذاکرات سے پاکستان کے اس بحران کو, سیاسی معاشی آئینی قانونی بحران کا حل نکالنا چاہ رہی ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اس بات کے اوپر زیادہ فوقیت دینی چاہیے, اس بات پہ زیادہ وزن دینا چاہیے. تو زیادہ تر بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب, ویسے آپ کتنا ٹائم دیں گے حکومت کو, اگر یہ مذاکرات منگل کو ہوتے ہیں تو آپ کی نظر میں تحریک انصاف کتنا دیکھے گی, کتنا ٹائم آپ, کیونکہ پہلے دن سے آپ کا یہی مطالبہ تھا کہ ٹائم فریم ہونا چاہیے مذاکرات کا. دیکھیں, میرا یہ خیال ہے کہ ہم اس بات کو ضرور مانتے ہیں کہ یہ ایک گورنمنٹ نے, ابھی ہم چونکہ ہم لوگ کسی کی نیت کو نہیں پہچان سکتے تو ہم اس کے عمل کو سامنے رکھتے ہیں. ان لوگوں نے عملی طور پہ ہمیں یہ کہا ہے کہ ہم ایک مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, ہم نے اس کو لبیک کہا ہے. لیکن یہ بھی سننے میں ہے کہ پارٹی کے اندر بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے مخالفت کی ہے کہ مذاکرات نہیں کرنے چاہیے. دیکھیں, پارٹی کے اندر رائے ہو سکتی ہے. جب صلح حدیبیہ ہو رہا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے صحابہ تھے, وہ اس کے ساتھ ان کے ساتھ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو رائے فرق ہو سکتی ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پارٹی نے پوزیشن اختیار کیا, انہوں نے کہا ہم مذاکرات کرتے ہیں. مذاکرات کیوں کرتے ہیں؟ ان دا لارجسٹ انٹرسٹ آف دا کنٹری. ہاؤیور, ہمیں یہ پتہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن کی پامالی ہو چکی ہے, لیکن ان دا لارجر انٹرسٹ ہم کرنا چاہتے ہیں. اور ہم ٹیوزڈے کو دیکھ لیں کہ کیا ہے, آج نہیں تو کل نیت آپ کی چھپی نہیں رہ سکتی, نیت نے ظاہر ہونا ہے. آپ جب اپنے عمل میں ایک خاص لیول تک آ جائیں گے تو نیت ہو جائے گی. تو ڈاکٹر صاحب, یہ نیت ظاہر کرنے سے پہلے ہی پھر آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اگر 14 مئی کو نہ ہوا تو ہم سڑکوں پر نکلیں گے؟
نہیں، ہم تو اپنی بات بتا رہے ہیں نا کہ دیکھو یہ چیزیں ہیں، ہم آپ کو بعض چیزیں بتا رہے ہیں، ہم اپنے موقف کر رہے ہیں، وہ اپنا موقف ہے، ان کا 8 اکتوبر کا، ہمارا 14 مئی کا ہے، ہم اپنے موقف کی بات کر رہے ہیں نا۔ اب اگر اس سے پہلے ایک چیز ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے، ہم لوگ مل بیٹھ کے ان دا لارجسٹ ان دا کنٹری ہم کہتے ہیں کہ چلو آپ لوگوں کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، بہت زیادہ خرچہ ہو گیا، ایک دن کر لیتے، ہم مان لیتے ہیں، ہم لوگ مل کے ایک کانسٹیٹیوشن کور دے دیتے کہ ون ٹائم کے لیے ہم اس کو مڈ وے میں، جو کہ اس جولائی کا اینڈ یا اگست آ جاتا ہے، ہم مان لیتے، کر لیتے، لیٹس ڈو اٹ۔ لیکن اگر آپ وہ نہیں کرنا چاہتے تو بات نہیں ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، شاید خاقان عباسی نے بھی کیا کہا ہے، اس نے کہا ہے کہ یہ جو فری آٹا تھا 84 ارب روپے کا، اس میں سے کم از کم 20 سے 25 ارب روپے، کتنا ہے یہ، 25 سے 25 یا 26% کرپشن ہوئی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ابو بکر صاحب کے جو گورنمنٹ کے ایلائز ہیں، جس گورنمنٹ کے یہ لوگ نمائندگی کر رہے ہیں، اسی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتنا ہوا ہے۔ جی، لیکن بدر صاحب ابھی آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا، اب فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ تیار رہیں سڑکوں پر نکلنے کے لیے، پھر خان صاحب نے بھی واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ اگر 14 مئی کو قومی اسمبلی تحلیل نہیں ہوتی تو پھر وہ مذاکرات کا حصہ نہیں رہیں گے۔ تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس صورتحال کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ اور خان صاحب کا یہ بھی جلد بازی کا، دس از اے ڈیسیژن ان دا ہیسٹ، اس پہ ان کو تھوڑا سا جیسے لچک دکھائی ہے، ٹیبل پہ آ کے بیٹھے ہیں، مذاکرات کی ٹیبل پہ مسئلے کا حل نکال رہے ہیں۔ لیکن نا یہ اب بہت سارے تحریک انصاف کے رہنما ایسے ہیں جو کہتے ہیں جی ہمیں لینڈ سلائڈ وکٹری مل جائے گی۔ میں ان کو مشورہ دیتا ہوں کہ اگر آپ کو لگ رہا ہے لینڈ سلائڈ وکٹری مل جائے گی تو حکومت اور حکومت کی تمام اتحادی جماعتوں کو آپ لاک کریں، آپ ان کے ساتھ یہ سائن کریں، پیکٹ کریں کہ جی اگر آپ ہار گئے تو آپ نتائج کو تسلیم کریں گے، اور تحریک انصاف بھی اس کے اوپر عمل پیرا ہو کہ جی اگر وہ ہار جائیں گے تو وہ بھی کریں گے۔ لیکن عمران خان صاحب اس معاملے کے اوپر تیار نہیں ہے۔ اب اس طرح جب آپ ایک چیز کے اوپر تیار نہ ہو اور آپ دوسری چیز کے اوپر کر رہے ہو بات چیت، یہ چھوٹے چھوٹے تمام مسائل اور بڑے مسائل جتنے ہیں آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے اچھی طرح گفتگو کر کے گفت و شنید سے حل کر سکتے ہیں۔ اور یہ وہ ٹائم ہے ٹیبل پہ بیٹھنے کا کہ منگل کو آپ نے بیٹھنا ہے، اس کے بعد اگر آپ کے 1-2 ادوار اور بھی لگتے ہیں، آپ اپنی پارٹیوں سے لیڈرشپ سے مذاکرات کریں، ان کا پوائنٹ آف ویو لیں، باقی پارٹیوں کا پوائنٹ آف ویو لیں اور کوئی کامن رستہ نکالیں۔ ان میں سینیٹر صاحب بات کر رہے تھے، بہت اچھی انہوں نے بات کی، لچک دکھائی۔ دیکھیں سیاست میں ضد نہیں ہوتی، سیاست میں آپ کو لچک دکھانی پڑتی ہے، فلیکسیبلٹی رکھنی پڑتی ہے۔ ان کے رویوں میں پہلے سے لچک آئی ہے، ٹیبل پہ آ کے بیٹھے۔ اب یہ اس بات پہ بھی آ رہے ہیں کہ جناب الیکشن جو ہے آپ اگر ابھی نہیں کر سکتے آپ اگست کے اینڈ میں کروا لیں، اب جولائی کے اینڈ میں یا اگست میں کروا لیں۔ میں اسی چیز کے اوپر آگے کہتا ہوں، میری ہمبل سجیشن ہوگی کہ دیکھیں آپ کے اندر جتنی لچک آئی ہے، اسی چیز کو بیٹھ کے آپ 2 باتیں اپنی منوا لیں، 2 حکومتی ارکان کی مان لیں۔ یہ جو درمیانہ راستہ ہے نا اگست والا یا جولائی کے اینڈ والا، یہ نکل سکتا ہے۔ اس پہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ہماری پارٹی کو بضد نہیں ہے، وہ باقی پارٹیوں کو اور لیڈرشپ کو بھی قائل کر رہی ہے کہ بیٹھ کے کوئی درمیانی راستہ نکالے تاکہ ملک کے اندر یہ جو سیاسی آئینی بحران ہے، معاشی پرابلمز ہیں، لوگ پاکستان اور پاکستان کے عوام پھنسے ہوئے، ان سب کو نکالنے کے لیے ٹیبل پہ بیٹھ کے تمام پولیٹیکل فورسز اسٹیک ہولڈرز، جولائی اگست کا راستہ تو نکل سکتا ہے۔ دیکھیں ابو بکر صاحب نے بڑی صحیح بات کی ہے، بدر صاحب نے، ٹھیک ہے بدر صاحب نے بڑی صحیح بات کی ہے۔ جی سر، ڈاکٹر صاحب آپ بات وہ بات کر رہے ہیں۔ جی آپ بات ٹھیک ہے، بدر صاحب نے بڑی صحیح بات کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے اگست کے اینڈ کا، ہوا بالکل ہو سکتا ہے اگست کے اینڈ کا، لیکن اگست کے مڈل میں یا اگست کے اینڈ میں الیکشن کب ہوں گے، کیسے ہوں گے؟ مذاکرات میں طے ہوگا۔ ہاں مذاکرات میں طے ہوگا، اس کا ڈیسیژن کیا ہوگا؟ 14 مئی تک آپ ڈیزالو کریں گے تو 90 دن کے اندر الیکشن ہوگا۔ 90 دن اگست کے اینڈ آ جاتا ہے، 3 مہینے پہلے ہوگا نا، وقت سے پہلے ڈیزالو ہو گیا، 90 ڈیز ہو گیا، 90 ڈیز اگست ہو گیا۔ سو ہم لوگ کوئی غلط بات، عمران خان کوئی غلط بات تو نہیں کہہ رہا، وہ کہہ رہا ہے مئی میں آپ لوگ اناؤنس کرو، اگست میں الیکشنز ہو جائے گا۔ اس میں کوئی مطلب انہونی بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ چلیے یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم دوبارہ یہیں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔
नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। और हम बात कर रहे थे जो इस वक्त तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं, जो इमरान खान साहब का बयान सामने आया है कि अगर 14 मई को असेंबली तहलील नहीं होती तो वो मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे। बदर साहब, फिर पहले आप अनाउंस कर दें, डॉक्टर साहब जो कह रहे हैं या PTI जो खान साहब मुतालबा कर रहे हैं कि 14 मई को आप कौमी असेंबली डिज़ाल्व कर दें या ऐलान कर दें। देखिए, मुज़ाकरात का ये कभी तरीकाकार नहीं होता कि पहले आप अपनी डिमांड रखें, अपनी मुतालबात मनवाएं, उसके बाद मुकाबलात लाएं। जब कोई दो मुल्क आपस में लड़े होते हैं, एक दूसरे के जंगी कैदी एक दूसरे के पास होते हैं, वो पहले टेबल पे बैठ के मामलात को तय करते हैं। ये तो हमारे मुल्क के अपने एक ही मुल्क के लोग हैं ना, एक ही मुल्क के रहने वाले हैं। हम आपस में बैठ के मामलात को तय कर लेते हैं। जब एक मेन एजेंडा तय हो जाता है, दोनों पार्टियां कॉमन पॉइंट निकाल लेती हैं, तो मैं समझता हूँ बहुत सारी चीजों का मसाइल का हल निकल सकता है। इसमें अगर ये जिद रख के खान साहब करें या जिद हो के ये एक मामला करें कि जी पहले आप असेंबलियां तोड़ेंगे उसके बाद फिर कोई मामला होगा, इस तरह मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। इसका मतलब है कि खान साहब सीरियस नहीं है। अगर खान साहब ने इतनी लचक दिखाई है और इस सीरियसनेस शो की है कि टेबल पे आके अपने लोगों को, जमात के कायदीन को बिठाया, फिर उनको सपोर्ट भी दें ताकि कोई दरमियानी रास्ता निकल सके। अगर बज़िद हो के लेकिन बदर साहब, अगर PTI सड़कों पर निकलती है तो आप नहीं समझते कि हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा होंगी? देखिए, सड़कों पे निकलना एक सियासी पार्टी का राइट होता है और वो निकल सकते हैं और उनका निकलने का राइट है। इस पे पीपल्स पार्टी का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बिल्कुल क्लियर है। लेकिन क्या ये मसले का हल है? मसले का हल सड़कों पे निकलना है? मसले का हल टेबल पे बैठ के करना है। और अगर मैं आपको एक बात बताऊं, अगर ये मुज़ाकरात खुदा न खास्ता फेल हो जाते हैं या इसमें डिले आ जाता है तो इसको लिंगर ऑन किया जाता है और उसके बाद खान साहब सड़कों पे आ जाते हैं और फिर कोई मसले का हल नहीं निकलता, एट द एंड ऑफ द डे फिर टेबल पे ही आके बैठना है। तो इसमें समझदारी ऐसी होगी कि खान साहब अपनी इमेच्योरिटी, पॉलिटिकल इमेच्योरिटी को साइड पे रख के यहाँ पे थोड़ी सी ठीक है बदर साहब। तो डॉक्टर साहब, आप समझते हैं कि सड़कों पर निकलना, जो बदर साहब कह रहे हैं कि वो तो कोई रास्ता या मसाइल का हल तो नहीं, आखिर में आपको आना तो टेबल पे ही पड़ेगा? देखिए, ऐसा होता है कि टेबल पे ही हल निकलते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा लोगों को टेबल पे बिठाया भी जाता है बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल प्रेशर, जो कि जब आवाम निकलती है। मैंने तो नहीं निकल, मैंने देखे ना, खाली अगर PTI के वर्कर्स वो सारे कर लेंगे, कितने होंगे वर्कर सारे कर आके? 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख, उससे ज़्यादा पूरे पाकिस्तान में तो नहीं होंगे। लेकिन जब बहुत बड़े मजमे होने शुरू हो जाते हैं और तो उसका होता है। लेकिन देखिए, सवाल ये है, ये कहते हैं कि मतलब टेबल पर बैठने का ये जो मुज़ाकरात हो रही है, इसका एजेंडा क्या है? एक वक्त में एक तारीख लेना कि जो के पूरे मुल्क में इंतखाबात एक वक्त कराए जाएं। एग्रीड? अच्छा, अब इसमें दो पार्टियां हैं, एक PTI है और एक हुकूमत वक्त है। ठीक है, PTI कहती है 14 मई को हो जाए, हुकूमत वक्त कहती है 8 अक्टूबर के हो जाए। तो इसके दरमियान का रास्ता देखने ना, दरमियान का रास्ता होता है, हम कहते हैं कि जुलाई अगस्त में इलेक्शन हो जाए एक ही वक्त में पूरे मुल्क में। अब उसके लिए अमल करने के लिए हमें क्या करना होगा? चूंकि ये हमें आईनी काम करना होगा, असेंबलीज को डिसॉल्व करना है। असेंबलीज आप डिसॉल्व करेंगे जब आप 15 या 14 या 15 मई को करेंगे, तो आप 15 या 15 अगस्त को आपके इलेक्शन हो जाएंगे, 90 डेज हो जाते हैं। फर्ज करें आप कहते हैं कि यार वो नहीं है, हमने बजट तक करना है। आप डिसाइड करें इस मीटिंग में ट्यूसडे को कि हम लोग बजट पेश करेंगे 2 जून को या 6 जून को। 6 जून को हम वो कर लेंगे और ये चीज इन राइटिंग आप सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ना ये कर ले, सुप्रीम कोर्ट में ये इन राइटिंग आप जमा करा दे, दोनों पार्टियां दस्तखत किए हुए। ठीक है, मैं देखता हूं खान कैसे नहीं मानता। अच्छा, मुझे पता है ना खान साहब का, वो मानेंगे। उन्होंने जो कहा है वो एग्जैक्टली यही बात मतलब आप अगस्त तक जाने के लिए तैयार हैं? यार अगस्त तक अभी डिसॉल्व करोगे तो अगस्त में इलेक्शंस हो जाएंगे। खान साहब ने क्या कहा है, इलेक्शन ये डिसॉल्व कर ले 15 मई को। उन्होंने ये नहीं कहा कि इलेक्शन 15 मई को हो, उन्होंने कहा डिसॉल्व कर दे, उसके बाद 90 डेज होगा, क्योंकि इन्होंने वक्त से पहले डिसॉल्व कर ली है असेंबली। तो आर्टिकल 224(2) लागू हो जाएगा। ठीक है, हाँ, यहां पे हम वन टाइम कवर दे देंगे सारे मिलके बैठ के पंजाब और KP गवर्नमेंट को कि ये हो गए थे, गलती हो गई थी, सॉरी जी। आर्टिकल 254 के तहत हम मिलके इसको
थोड़ा सा एक्सटेंशन दे के ये कर लेते हैं, अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह, इसमें कौन सी इतनी क़यामत आ गई है? खान साहब ने कोई इधर उधर की बात तो की नहीं है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बदर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन साहब की और जुल्फ़िकार अली बदर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब देखें कि मंगल के रोज़ जो तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात होने हैं उसमें क्या डेवलपमेंट सामने आती है। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, हमें दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।